अभी दिन की रोशनी बाकी थी, सूरज मगरिब में गुरूब नहीं हुआ था। मैंने एक रिक्शा लिया और 4 मीनार के बस स्टॉप पर उतर गया। 2-3 बसें आकर निकल गईं। आखिर 7 नंबर की बस आई तो मैं उसमें सवार हो गया और कंडक्टर से कहा कि पुराने कब्रिस्तान का स्टॉप आए तो बता देना। बस शहर के मुख्तलिफ बाजारों में से गुजरती हुई एक कम आबादी वाले इलाके में दाखिल हो गई, जहाँ खेत और दरख्तों के जखीरे थे। बस की रफ्तार कम होने लगी। कंडक्टर ने आवाज लगाई, पुराना कब्रिस्तान। मैं बस से उतर गया। बस चली गई तो मैंने इधर उधर निगाह दौड़ाई। एक तरफ छोटी सी मस्जिद के मीनार दिखाई दिए। मैं उस तरफ चल पड़ा। ये पुराने कब्रिस्तान की जनाजागाह थी। कब्रिस्तान में कच्ची पक्की कब्रें थीं। मैं दिल ही दिल में फातिहा पढ़ता कब्रों के दरमियान से गुजरने लगा। मेरी निगाहें मकबरे को तलाश कर रही थीं। कब्रिस्तान की हुदूद खत्म हो गई। एक तरफ घने दरख्तों में छोटी सी बारादरी नजर पड़ी। मैं वहां आ गया। बारादरी में एक कब्र बनी हुई थी जिस पर सब्ज रंग का गिलाफ चढ़ा हुआ था। कतबे पर आयात शरीफा गंदा थी और जिस बेगम साहिबा की ये कब्र थी उसका नाम लिखा हुआ था। मैं मकबरे की बारादरी में एक सुतून के साथ लगकर बैठ गया। मैंने 2 जानू होकर फातिहा पढ़कर मरहुमा की रूह को सवाब पहुंचाया और फिर अपने खास आदमी का इंतजार करने लगा। इस दौरान सूरज गुरूब हो गया और शाम की स्याही फैलना शुरू हो गई। फजा हब्स आलूद थी, हवा जैसे बंद थी। मैं बारादरी से उतरकर टहलने लगा। टहलने से कुछ हवा लगने लगी। इतने में मुझे कब्रिस्तान की तरफ से एक आदमी बारादरी की तरफ आता दिखाई दिया। मैं बारादरी की ओट में हो गया। आदमी करीब आया तो मैंने उसे पहचान लिया। ये अपना आदमी था, यानी वही आदमी जिसने मुझे रुक्का लिखकर यहाँ पहुँचने की हिदायत की थी। वो मेरे पास आकर बोला, मेरे पीछे पीछे आ जाओ। वो दरख्तों के एक जखीरे में दाखिल हो गया। हम दरख्तों के दरमियान चले जा रहे थे। वो खामोश था, मैं भी खामोश था। जखीरे के आखिरी किनारे पर टीन की छत वाला एक केबिन सा बना हुआ था। दीवारें पत्थर जोड़कर बनाई गई थी। पत्थरों पर जंगली बेलें चढ़ी हुई थी। वो केबिन के अंदर चला गया। मैं भी उसके पीछे केबिन में दाखिल हो गया। उसने मोमबत्ती रोशन कर दी और केबिन का दरवाजा खुला ही रहने दिया। अंदर हब्स था। फर्श पर चटाई बिछी हुई थी। उसने चटाई पर मुझे अपने सामने बिठा लिया और जेब से बीड़ी निकाल कर सुलगाते हुए कहा, गुल खान ने मुझे तुम्हारे मिशन के बारे में सब कुछ बता दिया है। हमें इतना जरूर मालूम है कि एलोरा के समंदरी जजीरे की जेल में एक मुसलमान मुजाहिद कैद है और खुफिया पुलिस की अजियतें सह रहा है और उस पर पाकिस्तानी कमांडो होने का इल्जाम लगाया गया है। इसके अलावा हमें इस मुजाहिद के बारे में कुछ मालूम नहीं। मैंने कहा, पहले ये बताएं कि इस जजीरे का नाम एलोरा है या एलोर? वो बोला, इसका नाम एलोर है, सिर्फ एलोर। एलोरा और रेजेंटा 2 गार हैं जो औरंगाबाद के जिले में वाक़ हैं। इनका एलोर से कोई ताल्लुक नहीं है। एलोर नेलोर से कुछ फासले पर आंध्र प्रदेश का वो साहिली शहर है जहां दरिया समंदर में गिरता है। वहां से समंदर में 4 मील के फासले पर वो छोटा सा वीरान जजीरा है जहां जेल खाना है। इस जजीरे में और कोई आबादी नहीं है। सिर्फ जेल के अमले के लोग छोटे छोटे क्वार्टरों में रहते हैं। जेल के वार्डन और अफसर वगैरह रात को स्टीमर के जरिए एलोर शहर में आ जाते हैं। मैंने कहा, क्या एलोर में अपना कोई ऐसा आदमी मुझे मिल सकेगा जो मेरे मिशन के सिलसिले में थोड़ा सा गाइड कर सके और जरूरत पड़ने पर मेरी थोड़ी बहुत मदद कर सके? उस आदमी ने कहा, वहाँ अपना एक आदमी मौजूद है। मैंने तुम्हें इस आदमी के बारे में बताने के वास्ते ही यहाँ बुलाया है। मैंने उससे कहा, क्या ये आदमी कश्मीरी मुजाहिद है? उसने कहा, कश्मीरी मुजाहिद अपने महाज पर भारतीय फौजियों के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं। उन्हें इतनी फुर्सत नहीं कि यहाँ आकर हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाएं। एलोर में तुम जिस आदमी से मिलोगे वो आंध्र प्रदेश का मुसलमान है। जैसे मैं यहाँ का रहने वाला मुसलमान हूँ, लेकिन हैदराबाद में हिंदू के नाम से इस्लाम की सरबुलंदी, कश्मीर की आज़ादी और पाकिस्तान की सलामती के लिए काम कर रहा हूँ। हमारे दरमियान इस्लाम का रिश्ता ही सबसे बड़ा रिश्ता है। हम मुसलमान हैं और मुसलमान दुनिया के जिस कोने में भी हो वो अपने मुसलमान भाई की जरूर मदद करेगा। और ये तो जहाद कश्मीर और पाकिस्तान की सलामती का मामला है जिसके लिए हमारी जान भी हाजिर है। इस आदमी की बातों ने मुझे बहुत मुतासिर किया। इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि इस्लाम का रिश्ता हमारा सबसे बड़ा रिश्ता है। अगर दुनिया के तमाम मुसलमान छोटे छोटे फरोई इख्तिलाफात पसे पुश्त डालकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़कर इस्लाम और सिर्फ इस्लाम के परचम तले मुत्तहिद हो जाएं, तो यकीन करें उम्मत मुस्लिमा की ताकत का मुकाबला फिर दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें भी नहीं कर सकेंगी। अपने इस हैदराबादी मुजाहिद ने मुझे उस खास आदमी का नाम और हुलिया बताया जो एलोर के साहिली शहर में रह रहा था और जिसके पास मुझे जाना था। हैदराबादी मुजाहिद ने कहा, अपना ये गाजी मुसलमान के नाम से यानी अपनी असली हैसियत से रहता है। मेरी तरह वहाँ उसे हिंदू और कांग्रेस कमेटी का रुकन बनकर रहने की जरूरत नहीं है। मैं अपने खुफिया जरिए से उसको तुम्हारे मिशन के बारे में इत्तला पहुँचा दूंगा। उसके बाद हैदराबादी मुजाहिद ने मुझे उस शख्स का एलोर शहर में पूरा एड्रेस ज़बानी भी बताया और लिख कर भी दे दिया। उसके बाद उसने मुझसे पूछा, तुम्हें पैसों की जरूरत तो है तो मुझसे ले लो। मैंने कहा, मेरे पास नेलोर शहर तक रेल का टिकट मौजूद है। आगे एलोर के बारे में सुना है कि वो नेलोर से ज्यादा दूर नहीं है। मेरे पास इतने पैसे हैं कि वहाँ पहुँच सकूँ। हैदराबादी मुजाहिद कहने लगा, फिर भी तुम मुझसे कुछ पैसे लेकर रख लो। वैसे तो एलोर शहर वाला अपना गाजी तुम्हारी हर मदद करेगा। उसने मुझे अचकन की जेब में से इंडियन करेंसी के 10-10 रुपए के 5 नोट निकाल कर दिए जो मैंने शुक्रिया के साथ अपने पास रख लिए। अब तुम यहाँ से सीधा हैदराबाद के रेलवे स्टेशन पर जाओगे।
नेलोर जाने वाली मद्रास मेल तुम्हें रात के 8 बजे मिलेगी। मैं अब जाता हूँ, मेरे जाने के 5 मिनट बाद तुम भी यहाँ से निकल जाना। मेरे लायक कोई और खिदमत हो तो बता दो। मैंने कहा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हैदराबादी मुजाहिद मुझसे गले लगकर मिला और बोला, अल्लाह ताला तुम्हें अपने मिशन में कामयाबी अता फरमाए। वैसे एलोर के जजीरे वाली जेल से आज तक कोई कैदी फरार नहीं हो सका। मैंने कहा, मैं अपने मुसलमान भाई को जेल की सलाखों और भारतीय दरिंदों की जालिमाना अजियतों से निजात दिलाकर रहूंगा, खा इसके लिए मुझे अपनी जान की बाजी लगानी पड़े। हैदराबादी मुजाहिद ने मेरी पेशानी चूम ली। जज़ाकल्लाह। उसने बड़ी गर्मजोशी से मुझसे दोबारा हाथ मिलाते हुए बड़ी जोशीली आवाज में कहा, पाकिस्तान जिंदाबाद, आजादी कश्मीर जिंदाबाद, और वो तेजी से केबिन में से निकल गया। इस हैदराबादी मुजाहिद के सीने में जज्बा इस्लाम और जोश इस्लाम की बिजलियां तड़प रही थी। यही वो जज्बा और जोश है जिसकी ताकत से मुसलमानों ने रोम की ताकतवर तरीन सल्तनत के परखचे उड़ा दिए थे और उनके घोड़े कुफ्र के बुतों को रोनते हुए हस्पानिया और उसके आगे जनूबी फ्रांस और वियना की सरहदों तक पहुंच गए थे। ये हैदराबादी मुजाहिद मेरे सीने में मौजूद जज्बा इस्लाम को फिर से ताबिंदा कर गया था। जब वो चला गया तो उसके 5 मिनट बाद मैं भी केबिन से बाहर आया। उस वक्त बाहर रात का अंधेरा छा चुका था। इंडिया के जनूबी इलाके में रातें जंगलात और सब्जे की वजह से बड़ी तारीख होती हैं और रात बड़ी जल्दी छा जाती है। मैं कब्रिस्तान में चलने लगा। किसी तरफ से मेंढक के बोलने की मुसलसल आवाज आ रही थी। शायद उधर कोई तालाब था। सड़क पर बत्तियां रोशन हो गई थी। मैंने पुराने कब्रिस्तान वाले बस स्टॉप पर आकर बस का इंतजार करने लगा। काफी इंतजार के बाद एक बस आई। मैंने कंडक्टर से कहा कि मुझे रेलवे स्टेशन का टिकट दे दे। उसने बताया कि रेलवे स्टेशन जाने वाली बस मुझे 4 मीनार से मिलेगी। मैंने 4 मीनार तक का टिकट ले लिया। 4 मीनार के स्टॉप पर उतर गया। यहाँ सड़क पर खूब ट्रैफिक और रोशनी थी। 4 मीनार की चौक और ऊंचे ऊंचे मीनारों वाली इमारत के नीचे से सड़क गुजरती थी। मैं फुटपाथ पर खड़ा गाड़ियों और पैदल चलने वालों को देख रहा था। आखिर मुझे स्टेशन जाने वाली बस मिल गई और मैं रेलवे स्टेशन पहुंच गया। अभी गाड़ी आने में काफी वक्त था। टिकट मेरी जेब में था जिसे टीटी ने हैदराबाद से निकलते हुए चेक कर लिया था। इस टिकट में एक तरफ सुराख किया गया था। मैं टिकट दिखाकर उस प्लेटफॉर्म पर आ गया जहाँ से मुझे नेलोर की तरफ जाने वाली मद्रास मेल मिलनी थी। जब तक गाड़ी नहीं आई मैं एक तरफ बैठकर इंतजार करता रहा। आखिर ट्रेन आ गई और दूसरे मुसाफिरों के साथ मुझे भी लेकर मद्रास की तरफ रवाना हो गई। अगर आपको कभी उस तरफ सफर करने का इत्तेफाक हुआ हो तो आप जरूर जानते होंगे कि हैदराबाद दक्कन से नेलोर तक का सफर भी काफी लंबा सफर है। हैदराबाद के स्टेशन से रेलवे का एक रूट महबूब नगर, करनौल और अनंतपुर से बंगलोर तक का है। एक रेलवे लाइन हैदराबाद से गुलबर्गा, शोलापुर और पूना से होती हुई बम्बई को जाती है। मैं जिस रूट पर सफर कर रहा था वो हैदराबाद से विजयवाड़ा या बेजवाड़ा, गंटोर और आगे नेलोर तक मद्रास तक का रूट था। ये ट्रेन यानी मद्रास मेल सारी रात और दूसरा पूरा दिन चलती रही। दूसरे दिन तीसरे पहर उसने मुझे नेलोर पहुंचाया। नेलोर से मैं एक लारी में बैठकर एलोर नाम के साहिली शहर पहुंच गया। एलोर का शहर या बंदरगाह खलीज बंगाल के मगरबी साहिल पर वाक़ है। एलोर से जरा नीचे की जानिब किसी दरिया का डेल्टा है। इस दरिया का नाम मुझे याद नहीं। ये दरिया यहाँ समंदर में गिरता है। सूरज गुरूब हो चुका था। आसमान पर बादलों के टुकड़ों का रंग गहरा करमिजी हो गया था। साहिली शहर एलोर ज्यादा बड़ा शहर नहीं था। बाजारों में दुकानें खुली थीं। रिक्शों के अलावा कहीं कहीं मोटर कारें भी चलती नजर आ रही थीं। एक तरफ थोड़ी बुलंदी पर कोई बहुत बड़ी इमारत थी जिसके ऊपर तेलुगु जबान में लिखा हुआ नियॉन साइन जगमगा रहा था। लोगों के रंग यहाँ ज्यादा काले हो गए थे। औरतें भी काली काली थीं। फजा ऐसी थी जैसे हमारे पंजाब में अगस्त के महीने में होती है। अपने गाजी का एड्रेस मेरे पास था। शहर मुख्तसर सा मगर बड़ा साफ सुथरा और किसी हद तक मॉडर्न था। एक आदमी से मैंने पूछा था तो मालूम हुआ कि अपने गाजी का ठिकाना यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है। मैं पैदल ही चल पड़ा। रास्ते में 2 सिनेमा घर आए जहाँ एक सिनेमा हाउस में हिंदी की और दूसरे में तेलुगु की फिल्म लगी हुई थी। लोगों की अक्सरियत ने वही मद्रासी अंदाज में धोतियां घुटनों से ऊपर तक उठाकर बांधी हुई थी और जिस्म पर सिर्फ बनियान ही थी। औरतों ने जूड़ों में सफेद फूल के गजरे जरूर सजाए हुए थे। कोई होटल या कॉफी की दुकान रास्ते में आती तो अंदर से तमिल, तेलुगु और कर्नाटक संगीत के गानों की रिकॉर्ड सुनाई देते। किसी रेस्तरां से हिंदी फिल्मों के गीत भी सुनाई देते। मैं उस मकाम पर पहुंच गया जहां हमारा गाजी रहता था, यानी जो एड्रेस मुझे हैदराबादी मुजाहिद ने दिया हुआ था। मेरे सामने शाम के बढ़ते फैलते मिल्कजी अंधेरे में एक मचान के ऊपर बना हुआ बांस का मकान था जिसकी सीढ़ियों में एक बूढ़ा आदमी नारियल पी रहा था। मैंने अपने गाजी का नाम लेकर उससे कहा कि मुझे उससे मिलना है। वो खांसते हुए बोला, उधर झोमरे पट्टी में मिलेगा। मैं कुछ समझ न सका। मैंने पूछा, झोमरे पट्टी में कहाँ मिलेगा? बूढ़े ने बड़े इत्मीनान से नारियल के हुक्के के 2-3 कश लगाए और एक बार फिर खांसने के बाद बोला, उस बाजू को जाएगा। उसने 3-4 जुमलों में मुझे समझाया कि झुमरे पट्टी कहाँ है। मैंने बड़ी मुश्किल से थोड़ा बहुत मतलब निकाला और जैसा उसने बताया था वैसे ही एक तरफ चल पड़ा जिस तरफ बूढ़े ने मुझे जाने का कहा था। उस तरफ एक कच्चा रास्ता था जिसकी दोनों जानिब नारियल के दरख्त खड़े शाम की हवा में अपनी शाखों को हिला रहे थे।
یہ جگہ چونکہ سمندر کے قریب تھی، اس لیے اپنے کراچی شہر کی طرح یہاں بھی شام کے وقت سمندر کی طرف سے ہوا چلنے لگی تھی۔ یہ کچا راستہ ایک طرف کو مڑ گیا۔ 15-20 قدم چلنے کے بعد سامنے سڑک بند ہو گئی اور ایک انگریزی فلموں کی طرز کا کاٹیج نظر آیا جس کے آگے سبز لان تھا۔ لان بالکل خالی پڑا تھا۔ کاٹیج بانس اور لکڑی کی پرانی طرز کا تھا۔ اس کی تکونی چھت کی پیشانی پر بجلی کا بلب روشن تھا۔ ایک چھوٹا سا رستہ کاٹیج کے برآمدے سے جاتا تھا۔ اس کا کوئی گیٹ نہیں تھا۔ لان کے پیچھے میں نے 2 موٹر کاریں کھڑی دیکھی۔ ایک ستون کے چوکور پتھر پر تیلگو اور انگریزی زبانوں میں جھومرے پٹی لکھا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کوئی ہوٹل ہے یا کیا ہے۔ اتنے میں ایک عورت اندر سے آتی نظر آئی۔ وہ اپنی ساڑی سے گھروں میں کام کرنے والی لگتی تھی۔ جب وہ میرے قریب سے گزرنے لگی تو میں نے اس سے پوچھا، جھومرے پٹی یہی ہے؟ اس نے تیلگو زبان میں کچھ کہا اور چلی گئی۔ میں کچھ سمجھ نہ سکا چونکہ میں نے چوکور ستون پر مٹے ہوئے انگریزی حروف میں جھومرے پٹی لکھا ہوا تھا، اس لیے میں کاٹیج کے برآمدے میں آ گیا۔ جہاں مجھے اندر سے انگریزی میوزک کی ہلکی ہلکی آواز سنائی دی، میں برآمدے میں رک گیا۔ کاٹیج کے دروازے لکڑی کے تھے، کھڑکیاں بھی لکڑی کی تھیں اور بند تھیں۔ کہیں کہیں سے روشنی کی کرنیں باہر نکل رہی تھی۔ مجھے یہ سب کچھ بڑا پراسرار لگا۔ آخر میں نے ہمت کر کے دروازے کے باہر لگا ہوا کال بیل کا بٹن دبا دیا۔ 3-4 مرتبہ بیل دینے پر دروازہ کھل گیا۔ اندر دھندلی روشنی میں ایک درمیانے قد کی صحت مند جسم والی کالی عورت کھڑی میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ اس کے جسم پر بغیر آستینوں کے ایک فراک تھا جس کا گریبان کافی نیچے تک گیا ہوا تھا۔ اس نے انگریزی میں مجھ سے پوچھا کہ مجھے کس سے ملنا ہے۔ اس علاقے میں جیسا کہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں، انگریزی زبان عام بولی جاتی تھی۔ میں نے اپنے غازی کا نام لیا۔ عورت مسکراتے ہوئے ذرا ذرا ہل بھی رہی تھی، لگتا تھا اس نے کوئی نشہ کر رکھا ہے۔ کہنے لگی، میرے ساتھ آ جاؤ۔ میں اندر چلا گیا۔ اس نے دروازہ بند کر کے بولٹ کر دیا اور میرے آگے آگے ذرا جھومتی اور منہ ہی منہ میں انگریزی کے کسی گانے کی دھن گنگناتی ہوئی چلنے لگی۔ ہم ایک سجے سجائے مگر خالی پڑے ہوئے کمرے میں سے گزر کر دوسرے کمرے میں آئے تو وہاں انگریزی میوزک کی دھن پر بڑی دھیمی پراسرار روشنیوں میں کالے کالے مرد، عورتیں اور عورتوں کے جوڑے انگریزی ڈانس کر رہے تھے۔ یہ ہال کمرہ تھا جس میں 3 طرف میزیں لگی تھیں۔ میزوں پر بھی عورتیں اور مرد بیٹھے گلفام کے جام لنڈھا رہے تھے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ ان میں سے اکثریت ریٹائرڈ قسم کے ادھیڑ عمر اور بوڑھے آدمیوں اور عورتوں کی تھی۔ ان میں سے کوئی بھی زیادہ اونچی آواز میں گفتگو نہیں کر رہا تھا۔ خوبصورت جسم والی کالی عورت مجھے ہال کمرے کے کونے میں ایک کاؤنٹر کے پاس لے گئی جہاں سفید اور سرخ وردیوں والے 3-4 بیروں کے درمیان ایک گہری سانولے رنگت والی کثرتی بدن کا ایک جوان انابی رنگ کی ٹی شرٹ اور سیاہ رنگ کی پتلون میں ملبوس کھڑا انہیں کچھ ہدایات دے رہا تھا۔ کالی عورت جو مجھے وہاں تک لائی تھی اس نے تیلگو زبان میں اس جوان آدمی کو مخاطب کرتے ہوئے کچھ کہا اور پھر میری طرف اشارہ کر کے واپس چلی گئی۔ اس شخص نے میری طرف ایک سرسری نظر سے دیکھا اور بیروں کو ضروری ہدایات دے کر رخصت کیا اور میرے قریب آ کر انگریزی میں مجھ سے پوچھا کہ مجھے کس سے ملنا ہے۔ میں نے بھی انگریزی میں اس کا نام لے کر کہا کہ مجھے اس نام کے آدمی سے ملنا ہے۔ وہ میری طرف غور سے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، میں ہی ہوں، تم کہاں سے آئے ہو؟ میں نے کہا، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ اس نے کہا، میرے ساتھ آؤ۔ وہ مجھے کاؤنٹر سے ہٹا کر ایک چھوٹے سے کمرے میں لے گیا جہاں دیوار کے ساتھ شیشے کی الماریاں شراب اور بیئر کی بوتلوں سے بھری ہوئی تھی۔ درمیان میں لوہے کی ایک میز اور 2 کرسیاں رکھی ہوئی تھیں۔ ہم بیٹھ گئے۔ وہ میری طرف غور سے دیکھ رہا تھا۔ جب میں نے اسے بتایا کہ مجھے حیدرآبادی مجاہد نے اس کے پاس بھیجا ہے تو اپنی جیب سے سگار نما سگریٹ نکال کر سلگایا اور لائٹر بجھا کر جیب میں ڈالتے ہوئے انگریزی میں کہنے لگا، میرا خیال ہے ہمیں اب کوڈ ورڈز کا تبادلہ کر لینا چاہیے تاکہ ہمیں ایک دوسرے پر کوئی شک نہ رہے۔ حیدرآبادی مجاہد نے مجھے کوڈ کے دونوں جملے بتا دیے تھے۔ ایک جملہ مجھے بولنا تھا جس کے جواب میں دوسرا جملہ اس غازی کو بولنا تھا۔ میں نے اپنا خفیہ کوڈ کا جملہ بولا۔ اس کے جواب میں اس شخص نے، جس کو میں اب غازی ہی کہوں گا، بول دیا۔ تصدیق ہو گئی کہ ہم دونوں صحیح آدمی سے مل رہے ہیں۔ اس نے اٹھ کر کمرے کا دروازہ بند کر دیا اور کہنے لگا، حیدرآباد سے مجھے اپنے ساتھی نے تمہارے مشن کے بارے میں ساری تفصیل بتا دی تھی۔ میں تمہارا انتظار ہی کر رہا تھا۔ اب ایسا ہے کہ یہاں ہم ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کر سکتے۔ تم پہلے کبھی اس شہر میں آئے ہو؟ میں نے کہا، نہیں، یہ میرا پہلا موقع ہے۔ اس نے کچھ سوچ کر میری طرف دیکھا اور بولا، تم بیئر وغیرہ پیتے ہو؟ میں نے نفی میں سر ہلایا تو اس نے کہا، پھر تم ایسا کرو کہ اس کلب کے پیچھے بھی ایک لان ہے، وہاں موسم خوشگوار ہوگا، جہاں تم شراب اور بیئر کی بو میں زیادہ دیر نہ بیٹھ سکو گے۔ پیچھے لان میں کرسیاں لگی ہوئی ہیں، تم وہاں جا کر میرا انتظار کرو۔ مجھے یہاں زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ اور لگے گا، پھر آدھے گھنٹے بعد میں تمہیں وہاں سے لے لوں گا اور ہم اپنے کوارٹر میں جا کر تفصیلی بات چیت کریں گے۔ میں نے کہا، اوکے۔ اس نے دروازہ کھول کر عقبی لان میں جاتا راستہ دکھا دیا اور خود کاؤنٹر کی طرف چل گیا۔ میں ایک تنگ راہداری سے گزر کر عقبی لان میں آ کر بیٹھ گیا۔ مجھے مچھر تنگ کرنے لگے۔ میں اٹھ کر لان میں ٹہلنے لگا۔ گھاس گیلی تھی جس سے میرے جوتے گیلے ہونے لگے تھے، تو میں لان کی دوسری طرف چھوٹی سی سڑک پر آ گیا۔ یہاں کچھ فاصلے پر ایک مندر سے کرناٹک میں وائلن اور جنوبی ہند کے کلاسیکی رقص کی دھن کی آواز آ رہی تھی۔ میرا جی چاہا کہ مندر میں جا کر دیوداسی کو رقص کرتے دیکھوں۔ مندر وہاں سے زیادہ دور نہیں تھا، مجھے اس کی روشنیاں صاف نظر آ رہی تھی۔
میں نے سوچا ابھی اپنے غازی کے آنے میں آدھا گھنٹہ پڑا ہے، میں مندر میں رقص کرتی دیوداسی کی ایک جھلک دیکھ سکتا ہوں۔ اس مندر کو ایک چھوٹی سی پگڈنڈی ناریل کے درختوں میں سے ہو کر جاتی تھی۔ میں تیز تیز قدموں سے چلتا مندر کے احاطے میں آ گیا، جہاں پجاری لوگ مندر میں آ جا رہے تھے۔ رقص کی دھن یہاں قریب سے سنائی دینے لگی تھی۔ میں اس دھن کی آواز پر اسے تلاش کرتا مندر کے پہلو میں ایک تنگ راستے سے گزر کر بے شمار ستونوں والے ہال میں پہنچا تو دیکھا کہ ایک سرخ ریشمی ساڑی والی لڑکی بالوں میں پھول سجائے، زبردست میک اپ کیے، پورے کلاسیکی رقص کے لباس میں گم کرناٹکی دھن پر شعلے کی طرح رقص کر رہی تھی۔ میں ایک ستون کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا اور اس شعلہ جوالا کا رقص دیکھنے لگا۔ جن لوگوں نے جنوبی بھارت کے مندروں میں ان کا کلاسیکی رقص دیکھا ہے اور ان کی تیز دھن والی موسیقی سنی ہے، انہیں معلوم ہوگا کہ جنوبی ہند کی موسیقی کا انگ بڑا تیز ہوتا ہے، ردم بھی تیز ہوتی ہے۔ اس موسیقی کا ٹیکنیکل نام کرناٹک ہے۔ یہاں کے لوگ بولتے بھی تیز تیز ہیں، گاتے بھی تیز تیز ہیں۔ سبھا لکشمی یہاں کی مشہور کلاسیکل گانے والی ہے۔ یہ لوگ موسیقی کے بے حد شائق ہیں اور گانے والیوں کے ساتھ کبھی کبھی پنڈال میں بیٹھے سارے لوگ بھی گانے لگتے ہیں۔ مندر کی فضا لبان اور اگربتیوں کی خوشبو سے بوجھل ہو رہی تھی۔ یہ بوجھل فضا مجھے پریشان کر رہی تھی۔ ویسے بھی مجھے اپنے غازی کا خیال لگا ہوا تھا۔ چنانچہ میں مندر سے نکل آیا۔ واپسی پر اس چھوٹی سی پگڈنڈی پر سے گزر کر جب جھومرے پٹی کی عمارت کے لان میں داخل ہونے لگا تو اچانک ایک طرف سے 3 آدمی نکل کر میرے سامنے آ گئے۔ ان میں 2 وہاں کی پولیس کی وردی میں تھے اور ایک سویلین لباس میں تھا۔ پولیس کے سپاہیوں میں سے ایک کے پاس رائفل تھی، دوسرے نے پستول میری طرف تان رکھا تھا۔ یہ پولیس انسپکٹر لگتا تھا۔ میں حیران ہو کر ان کا منہ تکنے لگا۔ پولیس انسپکٹر نے سامنے آتے ہی پستول کا رخ میری طرف کرتے ہوئے انگریزی میں کہا، ہاتھ اوپر اٹھا کر اپنی جگہ پر کھڑے رہو، اگر ذرا حرکت کی تو گولی مار دوں گا۔ میں نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ یہ تینوں بھارت کے صوبہ آندھرا پردیش کی پولیس کے اہلکار تھے۔ ان کی وردیاں میں پہچانتا تھا۔ ان میں سے ایک پولیس کانسٹیبل تھا، دوسرا سب انسپکٹر ہوگا، تیسرا جس نے سویلین کپڑے پہنے ہوئے تھے یقیناً خفیہ پولیس کا آدمی تھا۔ سب انسپکٹر یا انسپکٹر پولیس کے ہاتھ میں پستول تھا جس کا رخ میری طرف تھا، دوسرے کے پاس رائفل تھی، میں نہتا تھا۔ فاصلہ ہمارے درمیان اتنا تھا کہ میں کمانڈو اٹیک بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں ان پر جھپٹتا وہ بڑی آسانی سے مجھ پر فائر کر سکتے تھے۔ دوسرے موقع ایسا نہیں تھا کہ میں پولیس مقابلہ کرتا۔ مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ ان لوگوں نے مجھے ہاتھ کھڑے کرنے کے لیے کس لیے کہا ہے۔ ہو سکتا تھا کہ وہ ادھر کسی جگہ چھاپا مارنے آئے ہوں۔ میں نے سب انسپکٹر کو انگریزی میں کہا، معاملہ کیا ہے سر؟ میں تو یہاں اجنبی ہوں، اپنے کزن سے ملنے حیدرآباد سے آج ہی آیا ہوں۔ سب انسپکٹر نے تیلگو زبان میں سویلین کپڑے والے ساتھی سے کچھ کہا۔ اس نے آگے بڑھ کر میری تلاشی لینی شروع کر دی۔ خدا کا شکر ہے کہ میرے پاس کوئی پستول وغیرہ نہیں تھا، چاقو بھی نہیں تھا۔ ان علاقوں میں لوگ لائسنس یافتہ اسلحہ بھی ساتھ نہیں رکھتے۔ جب میرے پاس سے کچھ نہ نکلا تو سب انسپکٹر نے پستول نیچے کر لیا اور بولا، تمہارا کزن کہاں ہے جس سے تم ملنے آئے ہو؟ میں نے جھومرے پٹی میں ملازم اپنے غازی کا نام لے لیا اور کہا وہ جھومرے پٹی میں کام کرتا ہے اور اس نے مجھے اس جگہ انتظار کرنے کو کہا تھا۔ سب انسپکٹر نے کہا، چلو جھومرے پٹی کلب میں چلو۔ یہ لوگ مجھے لان میں لے آئے۔ ٹھیک اس وقت اپنا غازی لان کے برآمدے سے نکل رہا تھا۔ اس نے لان کی دھیمی روشنی میں مجھے پولیس کے ساتھ دیکھا تو اس نے سب انسپکٹر سے تیلگو زبان میں کچھ بات کی۔ اس نے بھی تیلگو زبان میں کوئی جواب دیا۔ پھر سب انسپکٹر نے مسکراتے ہوئے پستول ہولسٹر میں ڈال دیا اور انگریزی میں کہنے لگا، غلطی ہو گئی، تم کو معلوم ہے ادھر کل ایک ریٹائرڈ میجر کا قتل ہو گیا تھا، ہم نے علاقے کی ناکہ بندی کر رکھی تھی۔ تینوں پولیس والے چلے گئے۔ غازی نے انگریزی میں زیر لب پولیس والوں کو گالی دے کر کہا، تم لان سے نکل کر سڑک پر چلے گئے تھے؟ میں نے کہا، یہاں مچھیروں نے تنگ کیا تو سڑک پر جا کر ٹہلنے لگا تھا کہ اچانک یہ لوگ جھاڑیوں سے نکل کر آ گئے۔ غازی بولا، تمہیں سڑک پر نہیں جانا چاہیے تھا۔ سب انسپکٹر میرا واقف تھا، معاملہ خراب بھی ہو سکتا تھا، آ جاؤ ہم دوسری طرف سے ہو کر نکلیں گے۔ وہ مجھے جھومرے پٹی کلب کے ایک اور راستے سے لے کر ایک طرف آ گیا۔ یہ چھوٹا سا راستہ تھا جہاں دونوں جانب جھاڑیاں تھیں اور اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ ہم پیدل چلتے ہوئے اس جگہ پہنچ گئے جہاں اپنے غازی کا بوسیدہ سا ایک منزلہ ڈھلوان چھت والا مکان تھا۔ کمرے میں سامان بے ترتیبی سے بکھرا ہوا تھا۔ اس نے چارپائی اور بانس کے پرانے صوفے پر سے کپڑے اٹھا کر کونے میں پھینک دیے اور بولا، تم یہاں بیٹھو، میں چائے بنا کر لاتا ہوں۔ تم کافی پیو گے یا چائے؟ یہاں کافی کا بہت رواج ہے مگر مجھے چائے پسند ہے۔ میں نے کہا، مجھے بھی چائے پسند ہے۔ تھوڑی دیر میں وہ چائے کی 2 پیالیاں بنا کر لے آیا۔ ہم چائے پینے اور باتیں کرنے لگے۔ اس نے مجھ سے میرے سفر کے بارے میں پوچھا کہ راستے میں اور خاص طور پر ایلور شہر میں داخل ہونے کے بعد کوئی خفیہ پولیس کا آدمی تو میرے پیچھے نہیں لگا۔ میں نے اسے بتایا کہ بظاہر تو مجھے کوئی مشتبہ آدمی اپنا تعاقب کرتا دکھائی نہیں دیا۔ وہ کہنے لگا، یہاں کی خفیہ پولیس بہت زیادہ خفیہ ہوتی ہے، وہ اس طرح پیچھا کرتی ہے کہ کسی دوسرے کو معلوم نہیں ہوتا کہ اس کا پیچھا کیا جا رہا ہے۔ بہرحال تمہیں محتاط رہنا ہوگا۔ اس کے بعد اس نے میرے مشن کے بارے میں باتیں شروع کر دی۔ جب میں نے اسے پوچھا کہ یہ کون شخص ہے جو ایلور کی جزیرائی جیل میں پاکستانی جاسوس ہونے کے الزام میں اذیتیں جھیل رہا ہے، تو وہ کہنے لگا، یہ دلیر جوان پاکستان کی جانباز فورس کا مجاہد ہے۔ 65 کی جنگ میں اس کی ڈیوٹی رات کے وقت فائٹنگ پیٹرول پارٹی کو لے کر دشمن کے مورچوں کے پیچھے اسلحے اور گولہ بارود کے ذخیروں کو اڑانے کے لیے لگی تھی، تو یہ اندھیرے میں اپنی پارٹی کے گوریلا جوانوں سے بچھڑ گیا۔ جانباز فورس پاک فوج کی تربیت یافتہ فوج نہیں تھی۔ ان کے جذبہ حب الوطنی کو دیکھتے ہوئے انہیں تھوڑی سی ٹریننگ دی گئی تھی کیونکہ جنگ زوروں پر تھی۔
और पूरी ट्रेनिंग के लिए वक्त नहीं था। ये जवान रास्ता भूल कर दुश्मन के मोर्चों में चला गया और पकड़ा गया। दुश्मन ने उसे पाक फौज का कमांडो समझकर उसे पूछगिछ के लिए पीछे अमृतसर टॉर्चर सेंटर में भेज दिया। वहाँ उस पर वहशियाना तशद्दुद किया गया, मगर उस जवान ने सिवाय अपने नाम और नंबर के कुछ न बताया। अमृतसर से उसे ग्वालियर के टॉर्चर सेंटर में ले जाया गया। वहाँ भी ये जवान हर किस्म की अजियतें बर्दाश्त करता रहा, मगर उसने पाक आर्मी और पाकिस्तानी कमांडो और जांबाज फोर्स के मुतालिक कुछ न बताया। उसके बाद उसे आंध्र प्रदेश की इस बदनाम जमाना जजीराई जेल में मुंतकिल कर दिया गया। आज इसे जेल में पड़े साल से ऊपर हो गया है। इससे आज भी पूछगिछ वक्फे के बाद होती रहती है। इसे टॉर्चर किया जाता है, मगर फांसी की कोठरी में इस जवान के अल्लाह अकबर और या अल्लाह मदद के नारे गूंजते रहते हैं और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गूंजते रहते हैं। इस जवान का नाम कैप्टन जमशेद है। वो जांबाज फोर्स में एजाजी कैप्टन था। मैंने गाजी से पूछा कि इसको कैप्टन जमशेद के बारे में इतनी मालूमात कहाँ से हासिल हुई, तो वो बोला, एलोर जेल में एक औरत जेल के वार्डन की सेक्रेटरी है। इस औरत का नाम माधवी है। ये औरत क्रिश्चियन है और कैप्टन जमशेद से उसको मोहब्बत हो गई है, मगर ये बात उसने सिवाय मेरे और किसी को नहीं बताई। मुझे इसलिए बताई है कि वो मेरी पुरानी दोस्त है, मगर इसे मेरी कश्मीरी मुजाहिद की हैसियत का इल्म नहीं। अपनी मोहब्बत का इजहार उसने कभी पाकिस्तानी मुजाहिद कैप्टन जमशेद से भी नहीं किया। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 1 साल से कैप्टन जमशेद एलोर जेल में बंद है, लेकिन उसके गिर्द जेल के अंदर भी इस कदर सख्त पहरा लगाया गया है कि ये औरत वार्डन की सेक्रेटरी होने के बावजूद कभी कैप्टन जमशेद के करीब नहीं जा सकी, बस दूर दूर से उसकी झलक देख लेती है। मैंने गाजी से कहा, ये सारी मालूमात तुम्हें उस लड़की माधवी की ज़बानी मालूम हुई है क्या? मुजाहिद ने कहा, हाँ। माधवी ने ही आज से 6-7 माह पहले मुझे बताया था कि हमारी जेल में एक पाकिस्तानी कमांडो कैद है जिसको वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, मगर वो इस कदर दलेर और बहादुर है कि हर किस्म का तशद्दुद बर्दाश्त कर रहा है, लेकिन सिवाय अपने नाम, ओहदे और नंबर के और कुछ नहीं बताता। मैंने उसके बाद कैप्टन जमशेद को वहाँ से फरार कराने के सिलसिले में माधवी से बात की थी। उसने कहा कि इस जेल में अगर कोई मक्खी भी चली जाए तो वो बाहर नहीं निकल सकती और उसे वहीं मरना होता है। मैं अपने गाजी की बातें बड़े गौर से सुन रहा था और साथ साथ कैप्टन जमशेद के फरार के बारे में भी सोचने लगा। मैंने गाजी से कहा, क्या तुम किसी तरह मुझे माधवी से मिला सकते हो सकता है वो कोई ऐसा रास्ता हमें बता दे जिससे हम कैप्टन जमशेद को भारतीय दरिंदों की दरिंदगी से निजात दिला सकें। गाजी ने कहा कि मैं माधवी को कल सुबह फोन करूंगा, उससे कहूंगा कि मैं उससे मिलना चाहता हूँ, हो सकता है वो कल का कोई वक्त दे दे, फिर हम दोनों उससे मिलकर बातें करेंगे। तुम मेरा उससे कैसे तारुफ करवाओगे? मैं कह दूंगा कि तुम मेरे कजन हो और हैदराबाद से मुझसे मिलने आए हो और कैप्टन जमशेद को इसलिए फरार कराना चाहते हो कि तुम भी मुसलमान हो और वो भी मुसलमान है और खामखा उसे भारतीयों के जुल्म सितम का निशाना बनाया जा रहा है। मैंने कहा, क्या वो यहाँ तुम्हारे घर में आएगी? गाजी बोला, यहाँ मैं लोगों से कम ही मिलता हूँ, हमारी मुलाकातें कभी कभार ही होती हैं और हम रेस्टोरेंट में बैठकर थोड़ा वक्त गुजार लेते हैं। माधवी की शादी नहीं हुई, उसके माँ बाप भी नहीं हैं और वो एक गर्ल्स कॉलेज के हॉस्टल में रहती है। रात मैंने अपने गाजी के कमरे में ही बसर की। दूसरे दिन वो नाश्ते के बाद माधवी को टेलीफोन करने चला गया। झोमरे पट्टी में उसकी ड्यूटी शाम के वक्त शुरू होती थी। कुछ देर बाद गाजी ने वापस आकर बताया कि माधवी ने शाम 7 बजे का टाइम दिया है। मैंने कहा, इस वक्त तो तुम झोमरे पट्टी क्लब में अपनी ड्यूटी पर होगे। वो बोला, मैं आज क्लब में नहीं जाऊंगा, ये काम ज्यादा जरूरी है। मैं दोपहर तक गाजी के पुराने मकान में ही रहा। गाजी थोड़ी देर के लिए चला गया, दोपहर को वापस आ गया। हमने खाना खाया, मैंने सिगरेट और गाजी ने बीड़ी सुलगाई और हम बातें करने लगे। वो कहने लगा, वैसे तो तुम्हें यहाँ कोई नहीं जानता, लेकिन एक अजनबी होने की हैसियत से भी तुम खुफिया पुलिस की निगाहों में आ सकते हो, इसलिए मैं तुम्हें यही मशवरा दूंगा कि दिन के वक्त तुम ज्यादा वक्त मकान में ही रहो तो ज्यादा बेहतर है। मैंने कहा, मैं खुद भी यहाँ लोगों की निगाहों में नहीं आना चाहता। तुम अंधेरा होने के बाद चहलकदमी के लिए समंदर की तरफ बेशक निकल जाया करो। अव्वल तो तुम्हें कोई नहीं पूछेगा, अगर किसी ने पूछ भी लिया तो यही कहना कि तुम मेरे कजन हो और हैदराबाद से मुझसे मिलने आए हो। गाजी ने अपने क्लब में भी टेलीफोन कर दिया था कि उसका भाई हैदराबाद से उसे मिलने आया है, इसलिए आज वो क्लब नहीं आएगा। माधवी ने 7 बजे शाम का वक्त दिया था। हम 6:30 बजे घर से निकल पड़े। जिस रेस्टोरेंट में माधवी ने मिलने के लिए कहा था वो एलोर शहर के जुनूब में एक क्रिश्चियन आबादी में एक छोटे से खूबसूरत गिरजे के अकब में वाक़ था। मैं और गाजी वहाँ पैदल ही गए थे, ज्यादा फासला नहीं था। रेस्टोरेंट के अंदर भी कुछ लोग बैठे चाय वगैरह पी रहे थे। रेस्टोरेंट के आगे एक छोटा सा सरसब्ज लॉन था, वहाँ भी कुर्सियां और मेज लगे हुए थे, पेडिस्टल फैन चल रहे थे। हम एक तरफ होकर कोने वाली मेज के गिर्द बैठकर माधवी का इंतजार करने लगे। लॉन में 3-4 खंभों पर ट्यूब लाइट्स रोशन थी। पेडिस्टल फैन की वजह से हम मच्छरों से बहुत महफूज थे और हवा भी खूब आ रही थी। ठीक 7 बजे एक रिक्शा रेस्टोरेंट के सामने आकर रुका। गाजी ने कहा, ये माधवी ही होगी, वो वक्त की बहुत पाबंद है। रिक्शे में से एक दरमियाने कद की मुतनासिब जिस्म वाली औरत बाहर निकली। उसने साड़ी पहनी हुई थी। उसने लॉन में एक नजर डाली और गाजी को बैठे देखकर वो हमारी तरफ आई। हमने खड़े होकर उसका खैर मकदम किया। गाजी ने माधवी से मेरा तारुफ कराया और कहा,
یہ میرا کزن ہے، مجھ سے ملنے حیدرآباد سے آیا ہے۔ یہاں اس نے کیپٹن جمشید کے بارے میں مجھ سے سنا تو کہنے لگا اس بہادر جوان کو قید سے فرار کروانا اب میرا فرض بن گیا ہے۔ مادھوی نے میری طرف دیکھ کر کہا بڑا اچھا خیال ہے، مگر یہ ایسا خیال ہے جس کا حقیقت میں تبدیل ہونا تقریباً ناممکن ہے۔ میں نے کوئی جواب دینا مناسب نہ سمجھا اور خاموش ہو گیا۔ غازی نے مادھوی سے ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دی۔ اتنے میں وہاں میرے اور غازی کے لیے چائے اور مادھوی کے لیے کافی آ گئی، ساتھ کھانے کے لیے سنیکس بھی تھے۔ 10-15 منٹ کی غیر اہم گفتگو کے بعد غازی نے اصل موضوع کی طرف آتے ہوئے مادھوی سے کہا مادھوی، ویسے کبھی کبھی میں بھی سوچتا ہوں کہ کیپٹن جمشید کو ایلور جیل کی کوٹری سے نجات دلانا بہت ضروری ہے، کیونکہ میں اسے حق بجانب سمجھتا ہوں۔ کوئی بھی وطن پرست آدمی دشمن کی قید میں جا کر اپنے ملک سے غداری نہیں کر سکتا۔ بھارتی پولیس اور انٹیلیجنس کیپٹن جمشید پر کافی زیادہ تشدد کر چکی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اگر یہ تشدد مزید کچھ روز جاری رہا تو کیپٹن جمشید شہید ہو جائے گا۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ غازی نے بڑی دانشمندی سے مادھوی کے اس جذبہ محبت کو ابھارا تھا جو اس کے دل میں پاکستانی جوان کیپٹن جمشید کے لیے معزز تھا۔ مادھوی کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ اپنے پرس میں سے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر اس نے سگریٹ سلگایا اور کہنے لگی تم ٹھیک کہتے ہو، میں خود بھی یہی چاہتی ہوں کہ کیپٹن جمشید کو کسی بھی طرح وہاں سے فرار کروا دوں، مگر جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے یہ کام ناممکن ہے۔ ایلور جیل میں سے تو عام قیدی بھی فرار نہیں ہو سکتا، اور کیپٹن جمشید تو ایسا قیدی ہے کہ جس کو نہ صرف یہ کہ پھانسی کی کوٹری میں بند رکھا جاتا ہے بلکہ اس کے ارد گرد کڑا پہرا بھی ہوتا ہے، اور پھر ایلور کی جیل سمندر کے عین بیچ میں واقع ہے۔ جزیرے کے ارد گرد چاروں طرف سمندر ہے، اور اس سمندر اور حکومت کی طرف سے آدم خور شارکس چھوڑی ہوئی ہیں۔ اگر کوئی قیدی کسی طرح جیل توڑ کر سمندر میں چھلانگ بھی لگا دے تو خوخار شارکس اسے وہیں ہڑپ کر جاتی ہیں۔ ایسے 2-3 واقعات ہو بھی چکے ہیں، اب کوئی قیدی فرار ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔